अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हो क्या रहा है के साथ मैं हूं नाज़िया अकरम। प्रोग्राम के शुरू में सबसे पहले बात करेंगे निजकारी आखिर क्यों और हुकूमत निजकारी से आखिर हासिल क्या करना चाहती है। उसके बाद बात होगी पाकिस्तान की सड़कों का निज़ाम दुनिया में ख़तरनाक तरीन क्यों, और इसके बाद प्रोग्राम के सबसे आखिर में बात करेंगे कि वर्ल्ड बैंक के सदर की पाकिस्तान आमद, उनका कहना है कि पाकिस्तान दिवालिया होने से बच गया है। जानेंगे पाकिस्तान के मुस्तकबिल की मईशत में क्या कुछ है। जी नाज़रीन, इन्हीं तीन इशूज़ पर बात करने के लिए इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फ़ारूक सलीम और ऑफ कोर्स हमेशा की तरह अयाज अमीर साहब। अगर मुझे थोड़ी सी इजाज़त दें अयाज साहब, आज से 24 घंटे पहले तक तो दोनों फ़रीक़ैन जो हैं PIA के अंदर हुकूमत डटी हुई थी कि वो मुज़ाकरात की तरफ नहीं जाएगी जब तक जो यूनियंस हैं वो अपनी स्ट्राइक कॉल ऑफ नहीं करते, मनसूख नहीं कर देते। और यूनियन सब डटी हुई थी और वो ये कह रही थी कि वो उस वक्त तक कॉल स्ट्राइक ऑफ नहीं करेंगे जब तक हुकूमत ये ऐलान ना कर दे कि वो निजकारी को मनसूख कर रही है। फिर अचानक क्या हो गया कि दोनों मिल बैठे और रात को 2 बजे कहते हैं कि सोहेल बलोच साहब पहुंच गए शहबाज शरीफ साहब के पास। नहीं, कुछ अंडरस्टैंडिंग तो हुई है, कुछ तसल्ली किसी तरफ से मिली होगी और ये भी कहा गया है जो जॉइंट एक्शन कमेटी की तरफ से कि कोई शख्स है जिसने कलीदी किरदार अदा किया है। गैर सियासी ताकतें जिन्होंने धरना रुकवा दिया था वो दोबारा से मुदाखलत तो नहीं कर रही? आई डोंट नो, मेरे ख्याल को उनके इशारे से ऐसा तो नहीं पता चलता। और फिर ये बात भी कि वो लाहौर आके यहाँ पे मुज़ाकरात किए, तो एक तो पहली चीज़ पूछने की है खातिम आला का प्राइवेटाइजेशन से क्या ताल्लुक़ है, लेकिन शायद तसल्ली उस लेवल की हो जो इनके लिए तसल्ली बख्श हो। आया साहब, तो हमेशा ये होता है हमारे सियासी ढांचे के अंदर कि इस स्टेज पे ले जाते हैं पूरे मुल्क को कि स्टॉल हो जाता है, बंद होने लगती हैं चीज़ें और फिर कोई गैर सियासी ताकत जो है वो इंटरफेयर करती है, मुदाखलत करती है कि जी आप ये बंद करें काम और सीधे रास्ते पे चलें। नहीं, ये इनका खलीज इतना ज़्यादा था, कोई इसमें कोई मीटिंग पॉइंट नहीं था, लेकिन कोई बीच में हो गया, अच्छा हो गया है। क्योंकि जो अपनी ज़बान से हुकूमत कह रही थी सख्ती वाली पॉलिसी वो इम्प्लीमेंट कर नहीं सकती थी। जॉइंट एक्शन कमेटी जो कह रही थी कि बिल्कुल हुकूमत घुटने टेकते वो भी नामुमकिन था। तो एक मिडिल ग्राउंड शायद कुछ मिल गया है। उसके खदोखाल क्या है वो हमें देखना वो हम होगा। डेफिनेटली हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने, प्राइवेटाइजेशन मिनिस्टर हैं, वो ज़्यादा बेहतर सिचुएशन ऑफ कोर्स हमें बता सकते हैं। जी मोहम्मद ज़ुबैर साहब, वेलकम टू द शो। स्ट्राइक अब डेफिनेटली ख़त्म हो गई है, तो ज़ुबैर साहब क्या स्टेटस है अब बेसिकली सारी PIA की प्राइवेटाइजेशन का? मेरा ख्याल है स्टेटस तो बिल्कुल वहीं से अब शुरू करेंगे जहां से छोड़ा गया था। हमने जो निजकारी के हवाले से जो हमारा प्लान था, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप था, वो बिल्कुल कायम है और हमने जॉइंट एक्शन कमेटी को भी ये बताया था कि ये कितना जरूरी है और इसमें सबसे ज्यादा फायदा पाकिस्तान इंटरनेशनल के साथ उस सिलसिले में हमारा और उसका जो इख्तिलाफ वो बैठ सुनना चाहिए, लेकिन वो कहते थे पहले बात हम कहते थे पहले आप, तो मेरा ख्याल है एक अच्छा ज़ुबैर साहब, ये फरमाइए कि दिसंबर की 8 तारीख सन 2015 को आपने कहा था कि गवर्नमेंट विल प्राइवेटाइज PIA बाय नेक्स्ट जुलाई, कि जुलाई तक निजकारी कंप्लीट हो जाएगी। अभी भी आप कायम दायम है अपनी उस स्टेटमेंट पे और पॉलिसी पे? नहीं, बिल्कुल कायम नहीं है, बिकॉज जाहिर सी बात है उस वक्त हमारा जो प्लान था 31 दिसंबर को हमने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट देना था। तो 31 दिसंबर को हमने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट इसलिए नहीं किया था कि सेनेट ने वो रेजोल्यूशन पास करके रिवर्स कर दिया था ऑर्डिनर, और हमारे पास कोई लीगल बेसिस नहीं था टू गो अहेड। अब हम नेशनल असेंबली में गए हैं, अब वो सेनेट में आपको पता है 90 दिन वो ले सकते हैं और अगर वो रिजेक्ट करेंगे फिर हम ज्वाइंट सेशन बुलाएंगे। तो आई थिंक मेरे हिसाब से तकरीबन 5 महीने स्लिप हो गया टाइमलाइन। तो जुलाई की जगह हम दिसंबर पे चले जाएंगे, लेकिन पॉलिसी इंटैक्ट है।
absolutely exactly the way it was. अच्छा जुबैर साहब ये फरमाइए कि 6 से 7 दर्जन ममालिक में निजकारी हुई है, एयरलाइंस की भी निजकारी हुई है, और एक बड़ी वजह ये बताई जाती है कि मईशत में हुकूमत का रोल कम करने के लिए निजकारी की जाती है। जी आपका भी स्टैंस वैसा ही है कि हम जो निजकारी के अमल से गुजर रहे हैं उसका भी गोल यही है कि हुकूमत का रोल जो है वो मईशत के अंदर कम से कम किया जाए? देखें जी, जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो प्राइवेट सेक्टर के थ्रू होती है। सारी दुनिया में प्राइवेट सेक्टर लेड ग्रोथ होती है। उसका मतलब ये है कि जितना रोल हुकूमत का पब्लिक सेक्टर का कम से कम होता चला जाएगा, उतना ज्यादा आपके इकोनॉमी में ज्यादा वो इन्वेस्टमेंट वगैरह आएगी। और दूसरी बात ये कि अभी आप पाकिस्तानी से भी पूछते ना, इतनी डिससेटिस्फेक्शन सबसे ज्यादा गवर्नमेंट कारों से होती है, चाहे आपने डोमिसाइल बनवाना हो, चाहे वो बिजली का मसला हो, चाहे वो कोई भी रेलवे का मसला हो, PIA का हो। तो मेरा ख्याल है जितना रोल गवर्नमेंट का पब्लिक सेक्टर का कम होगा, प्राइवेट सेक्टर आएगा। और इसको लॉन्ग टर्म में देखना चाहिए, कभी शॉर्ट टर्म में नहीं देखना चाहिए कि आप ही एक सब ठीक हो जाएगा। नाज़रीन, यहाँ पे जब ब्रेक लेंगे और जब ब्रेक से वापस आएंगे तो डेफिनेटली अपनी बातचीत का सिलसिला यहीं से जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। बात करें PI की प्राइवेटाइजेशन के हवाले से। अयाज साहब, मोहम्मद ज़ुबैर साहब तो कह रहे हैं कि उनका जो प्लान है वो बिल्कुल इंटैक्ट है, लेकिन आज अगर हम देखें जिस तरह वज़ीर आला शहबाज शरीफ से जॉइंट एक्शन कमेटी की मुलाकात हुई है और उसमें तो उन्हें काफ़ी यकीन दहानी कराई गई है, तो ये तो दोनों कुछ कॉन्ट्रडिक्शन नहीं लग रही? प्लान उनकी होगी, लेकिन इसमें बहुत तब्दीली आ चुकी है। जो गवर्नमेंट का सख्त स्टैंड था, एसेंशियल सर्विसेज एक्ट पास की थी कि हम निकाल देंगे जो गए, वो तो बात सारी की सारी, वो जो आए हैं जॉइंट एक्शन कमेटी वाले शहबाज शरीफ साहब से बात करने पे, वो किसी बुनियाद पे आए हैं, उन्हें कोई अश्योरेंस मिली होगी। अब वो नौयत क्या है, वो जो पहले वाला सख्त रवैया था कि हम यूं कर देंगे और हम यूं कर देंगे, वो बात तो नहीं रही, उसमें तो तब्दीली आ चुकी है। पर अब खदोखाल एग्रीमेंट के क्या हैं या कहाँ पे हम जा रहे हैं वो हमें नहीं पता। सब तो कह रहे हैं कि जुलाई में हमने करनी थी, लेकिन हम दिसंबर तक वो कर डालेंगे। सब वो तो यही कहेंगे, वो क्या आपको यहाँ पे कहेंगे जी हमने अपना वो जो नस्ब ऐन है या जो ऑब्जेक्टिव है हमने तब्दील कर दिया है। लेकिन एक बात तो स्ट्राइक से जाहिर हुई कि जॉइंट एक्शन कमेटी ने कुछ दिनों के लिए PIA की तमाम परवाजें और ऑपरेशंस जो हैं बंद करने की ताकत और सलाहियत दिखा दी, जो गवर्नमेंट की कैलकुलेशन में नहीं था। गवर्नमेंट ने ये कभी सोचा भी नहीं था कि बात जो है इस नौबत तक पहुंच जाएगी, उन्होंने कर दी। वो जो अब किसी ने ये फैक्टर इन नहीं किया था कि पहले दिन ही कोई फायरिंग होगी और 2 आदमी मर जाएंगे, उससे क्वालिटेटिव एक तब्दीली आ गई और गवर्नमेंट बैक फुट पे चली गई और उसकी जो सख्ती थी वो बयानात तक रह गई, लेकिन अमली तौर पे उसके बाद गोलियों के बाद वो सख्ती कर ना पाई। अच्छा यार साहब, अब जरा PIA की प्राइवेटाइजेशन से बाहर निकल के बड़ी प्राइवेटाइजेशन जो हो रही है, जो निजकारी का पूरा अमल चल रहा है मुल्क में, उस पे आ जाएं। उस पे मेरा कन्फ्यूजन ये हो रहा है कि दुनिया भर में जहाँ निजकारी की जाती है उसकी 2 बड़ी वजूहात बताई जाती हैं। पहली वजह यह है कि वो कहते हैं कि ये हुकूमत जो कंपनीज मैनेज कर रही है वो इतनी एफिशिएंटली नहीं कर सकती, और अगर वो हम प्राइवेट सेक्टर को दे देंगे तो वो एफिशिएंटली मैनेजमेंट शुरू हो जाएगी। और दूसरी वजह ये बताई जाती है कि हुकूमत का रोल जो है वो मईशत के अंदर कम से कम होना चाहिए। हुकूमत का काम है हुक्मरानी करना, उनका काम ये नहीं है कि वो PIA की टिकटें बेचें और बाकी बाकी कारोबार चलाएं। अब यहाँ पे ये हो रहा है कि एक PIA छोटी सी एंटिटी है, उसको तो आप प्राइवेटाइज कर रहे हैं, उसके साथ साथ जो हुकूमत का रोल है पाकिस्तानी मईशत में वो इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है दूसरे सेक्टर्स के अंदर। जैसे ऑरेंज लाइन का मैंने अभी ज़ुबैर साहब से भी जिक्र किया कि 162 अरब रुपए का वो प्रोजेक्ट है। जो हमारा पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम इस साल का अनाउंस किया गया है, उसमें 278 अरब रुपए के प्रोजेक्ट्स अनाउंस किए गए हैं जो सारे के सारे पब्लिक सेक्टर में बनेंगे। इसमें पावर प्रोजेक्ट्स हैं, कोई 83 तो पावर प्रोजेक्ट्स हैं जो पब्लिक सेक्टर में बनेंगे। इसी तरह इस्लामाबाद रावलपिंडी मेट्रो बस, आपके लाहौर में मेट्रो बस बनी, ये सारे प्रोजेक्ट्स पब्लिक सेक्टर में बन रहे हैं। तो क्या एक मिनिस्ट्री जो है वो लगी हुई है प्राइवेटाइजेशन के पीछे और दूसरी मिनिस्ट्री जो है वो बड़ी उससे भी 10 गुना ज़्यादा स्पीड में नए पब्लिक प्रोजेक्ट्स बनाए चले जा रहे हैं? देखिए डॉक्टर साहब, प्राइवेटाइजेशन के लिए जवाज़ ये था कि हम स्टील मिल में, रेलवेज़ में और PIA में बहुत पैसे हम डाल रहे हैं, वो गड़े हैं।
वो फंक्शन नहीं कर रहे, हम वहाँ पे डाल रहे हैं। ये जो अप्रोच है ये आड़े आ रही है सियासत के। पिछला इलेक्शन वो समझते हैं नून लीग वाले, हुक्मरान जमात, कि लाहौर में और पंजाब, सेंट्रल पंजाब में हम जीते लाहौर मेट्रो की वजह से। उन्होंने फिर यहाँ पे बना दी जो इस्लामाबाद पिंडी की मेट्रो है, वो भी आप उसका भी तखमीना लगाएं, वो भी दुनिया के महंगे तरीन मेट्रोज में से है। उसने इस्लामाबाद का हुलिया बिगाड़ के रख दिया है। अब जो वहाँ लाहौर में हो रहा है कि 2018 के इलेक्शन से पहले हम ऑरेंज लाइन बना दें, तो एक तरफ प्राइवेटाइजेशन है, एक तरफ वहाँ पे सख्त रवैया है, लेकिन एक तरफ ये सियासत भी हमने करनी है। और सिर्फ ये नहीं है, गवर्नमेंट के प्लान्स में ये भी है कि मुजफ्फराबाद तक हम रेल की लाइन लेके जाएंगे। आपका कहना ये है कि ये हुकूमत समझती है कि ये अगर ऐसे पब्लिक सेक्टर में प्रोजेक्ट लगाएगी तो उसको वोट मिलेंगे। वो समझते हैं कि हमने नहीं, तो फिर पीआईए को क्यों बेच रही है, यहां से भी वोट मिलेंगे। भाई हमने मोटरवे भी बनाना है। वो पहले जो है उनका जो अपने कारनामे, जब कारनामे आए उसकी लिस्ट बनाते हैं, सबसे पहले आता है हमने मोटरवे बनाई, हमने लाहौर मेट्रो बनाई, हमने इस्लामाबाद मेट्रो बनाई, और हम लाहौर ऑरेंज लाइन बनाएंगे। और इनकी अचीवमेंट्स क्या हैं? लेकिन अगर इस चीज पे इत्तेफाक है कि हुकूमत जो है वो प्रोजेक्ट्स जो है उसको एफिशिएंटली नहीं चला सकती, पीआई में नुकसान हो रहा है, यही वजह बताते हैं इसको प्राइवेटाइजेशन की, तो इतने सारे बाकी प्रोजेक्ट्स जो हैं वो भी तो हुकूमत फिर उसमें भी नुकसान करेगी। नहीं, वैसे डॉक्टर साहब एक बात है कि इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स जो हैं वो तो हर पावर प्रोजेक्ट की बात कर लेना। हाँ, मैं पावर प्रोजेक्ट की बात कर रहा हूं, मैं सोलर पावर की जो कायदे आजम सोलर पार्क है उसकी बात कर रहा हूं, मैं मेट्रो बस है उसकी बात कर रहा हूं। अगर हुकूमत कोई कारोबार नहीं चला सकती, उसमें नुकसान हो रहा है और इसी वजह से वो पीआईए बेच रहे हैं, और साथ ही साथ इतने बड़े बड़े नए कारोबार लगाए चले जा रहे हैं। देखिए, प्राइवेट सेक्टर से आप अगर तवक्को करते हैं कि पावर क्राइसिस सॉल्व करेगा, आपने इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स का देख लिया ना, उन्होंने मैशत के साथ क्या हशर किया और पाकिस्तान के साथ क्या हशर किया, हम अभी तक उसका कीमत जो है हम वो तो प्राइवेट सेक्टर का आपने जिक्र किया। प्राइवेट सेक्टर लिख के अपनी कॉर्पोरेशन जो बुक बनती है उसमें लिखता है कि मैं अपने प्रॉफिट्स मैक्सिमाइज करने आया हूं, वो तो पैसे लूटने आए हैं। अब ये हुकूमत का काम है कि उससे किस किस्म का कॉन्ट्रैक्ट करना है, ये हमारी रेगुलेटरी इदारों का काम है कि उनको किस तरह रिस्ट्रेंट करना है और रोक के रखना है। अब अगर हुकूमत खुद उनके साथ शामिल हो जाए फिर ये हाल होता है जो हमारे साथ हुआ। देखिए ना, यहाँ पे ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर, मेरे ख्याल कोई नहीं कहेगा कि इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स नहीं बनने चाहिए, कोई नहीं कहेगा कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं बननी चाहिए। पब्लिक ट्रांसपोर्ट कहीं भी है तो खातर खा है तो वो स्टेट की तरफ से होता है, ये बिल्कुल वो प्राइवेटाइज ऐसे नहीं होता। जहाँ भी है, अंडरग्राउंड्स है, मॉस्को में है, लंदन में है, पेरिस में है, वो स्टेट एंटरप्राइजेस हैं। लेकिन यहाँ पे जो हो रहा है इस पे सिर्फ डिबेट है कि आपकी तरजीहात क्या है। जो पब्लिक सेक्टर में आप इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं, क्या यही इनकी अवलीन जरूरत है या कुछ और चीज होनी चाहिए? सब सिंगापुर एयरलाइन रियासत चला रही है, थाई एयरवेज रियासत चला रही है, एयर इंडिया रियासत चला रही है, ये सारी एयरलाइन वहां पे मैं बार बार हमें है, और मैं अफसोस से कह रहा हूं, मैं को वो क्या कहते हैं, चुटकी लगाने के लिए नहीं, हमारे यहाँ जो रोना ये है कि शफाफियत नहीं होती। हमें पता नहीं होता कि नेक नियति से ये चीज़ की जा रही है या इसके दरपर्दा कुछ और फैक्टर्स कार फरमा है। हम एक प्रोग्राम में जिक्र कर चुके हैं कि पीआईए के बहुत अच्छे एसेट्स हैं, जैसे रूजवेल्ट होटल है न्यूयॉर्क में, वो एक होटल पेरिस में है, उसके बारे में आया। अगर इसके बारे में शकूक व शुबात हैं तो गवर्नमेंट ये नहीं कह सकती कि देखिए हम पीआईए की फ़्लाइट्स को ये कर रहे हैं, लेकिन वो जो इसासे हैं उन पे कोई उंगली नहीं आएगी, उन पे कोई हाथ नहीं होगा। लेकिन वो नहीं कह रहे। आप हमें कोई एश्योरेंस जो है कौम को उनके बारे में नहीं मिली। इसकी वजह से, और एक और चीज़ है, क्योंकि यहाँ पे तर्ज हुक्मरानी जो है वो कॉमर्स के साथ, कारोबार के साथ मिली हुई है। ये भी एक वजह है कि शकूक ज्यादा आते हैं। ये कोई गैर कानूनी काम तो नहीं है यार साहब। हमारे यहाँ प्रॉब्ली वन ऑफ द ओनली कंट्रीज है पाकिस्तान जिसमें कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर कोई कानून नहीं बनाया गया। आप सियासत भी कर सकते हैं और साथ में कारोबार भी कर सकते हैं, क्योंकि ये कानून के खिलाफ नहीं, कानून के खिलाफ नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में ऐसे पहले नहीं हुआ। वडेरा शाही जो है सियासत में आती रही है, मिडिल क्लास से कुछ अनासर सियासत में आते रहे हैं, पर इस वसी पैमाने पे कारोबार सियासत में नहीं आया, और सियासत और कारोबार का ये गठजोड़ नहीं आया जो अब है।
اس سے جو ہے شکوک و شبہات آتے ہیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ شفافیت پہ زیادہ زور دیں. اس پہ یہ ضروری ہے کہ آپ کانفلکٹ آف انٹرسٹ قانون بنائیں کہ بھائی دیکھیے یہاں پہ آپ یہ بات ہے اور یہاں پہ کاروبار آپ چلائیں گے, یہاں پہ وہ نہیں ہے. اس سے تھوڑا سسپیشن شکوک جو ہیں زیادہ ہو. یہ دنیا بھر میں کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے اوپر بے شمار لیجسلیشن ایگزسٹ کرتی ہے, اور وہ اگر آپ سیاست میں آنا چاہ رہے ہیں اور کوئی پبلک آفس ہولڈ کرنا چاہ رہے ہیں تو جو کاروبار چلا رہے ہیں اس میں اور آپ کے درمیان میں ایک وال کریٹ کرنی پڑتی ہے. پھر آپ کو اپنا کاروبار چھوڑ دینا پڑتا ہے, وہ کسی ٹرسٹ کے حوالے کرنا پڑتا ہے. بہت سارے ممالک میں یہ والے قوانین ہیں. دیکھیں نا پی اے کے بارے میں وہ صرف روزویلٹ ہوٹل اور اس کی نہیں ہے. یہ جو کہا جا رہا ہے وہ سیاسی میدان میں جو کہتے ہیں کہ جی بیچ رہے ہیں تو کس کو بیچ رہے ہیں, پیچھے کون ہے, یہ سوال یہاں پہ اٹھتے ہیں. اور خرید رہے ہیں تو کس سے خرید رہے ہیں اور کس کا دے رہے ہیں, ایگریمنٹ کے اوپر سائن ہو رہا ہے. یہ ساری چیزیں ہیں جس کی وجہ سے وہ شکوک. بالکل ٹرانسپیرنسی جو ہے وہ ہونی بہت ضروری ہے, اور یہ چاہے پی آئی اے کا معاملہ ہو یا پھر اور بھی کسی بھی کمپنی کو پرائیویٹائز کرنے کا معاملہ ہو. ناظرین یہاں پہ بریک لیں گے, اور جب بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ پاکستان میں سڑکیں ہیں, ڈیفینیٹلی ہیں, اور بہت اچھی روڈ میپس بنے ہوئے ہیں, لیکن کیا وہ سیف ہیں ڈرائیونگ کے لیے, اور جو لوگ اس پر ٹریول کرتے ہیں اس کے لیے. اس پہ بات کریں گے آفٹر شارٹ کمرشل بریک. ویلکم بیک ناظرین. آج جو ہے وہ ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ ہوا ہے ڈاکٹر صاحب. مطلب پاکستان میں ہم دیکھیں جان لیوا حادثات جو ہیں وہ آئے روز ہمیں روڈز پہ بھی دیکھنے کو ملتے ہیں, چاہے وہ چھوٹی روڈیں ہیں چاہے وہ بڑی روڈز ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیے نازیہ, ہم پچھلے 14-15 سالوں سے دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں. سالانہ ہلاکتیں جو ہیں دہشت گردی کے نتیجے میں ایاز صاحب وہ 3-3.5 ہزار کے قریب ہوتی ہیں. اگر پچھلے 10 سالوں کی ہلاکتیں دہشت گردی کے نتیجے میں جو ہوئی ہیں ان کو جمع کر لیں تو 50,000 کے قریب بنتی ہیں پاکستانی جانیں جو ضائع ہوئی ہیں. اور ٹریفک ایکسیڈنٹس جو روڈ ایکسیڈنٹس ہیں پچھلے 10 سالوں میں 1,30,000 جانیں ضائع ہو چکی ہیں. اب سوچئے وہاں پہ 50,000 دہشت گردی کے نتیجے میں اور ٹریفک ایکسیڈنٹس کے نتیجے میں 1,30,000 جانیں ضائع ہو چکی ہیں, جو معاشی نقصان سالانہ وہ کہا جاتا ہے کہ 100 ارب روپے کے قریب ان کی وجہ سے ہوتا ہے جو ہمارے ہاں ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں. بالکل. ویسے ایاز صاحب مطلب ہماری حکومت جو ہے وہ روڈ ڈیولپمنٹ پہ تو بہت سارا خرچہ کر رہی ہے, لیکن روڈ سیفٹی کی طرف آپ کو ان کی کسی قسم کی کوئی ٹلٹ نظر آتا ہے, کوئی نظر آ رہا ہے کہ کوئی اقدامات لیے جا رہے ہیں؟ دیکھیے نازیہ, وہ جو ایک ہوتا ہے نا کہ ریاست کی قانون کی گرفت ہو سڑکوں پہ, وہ نہیں رہی. وہ آپ کبھی آپ موٹر وے کو ہٹ کے دوسری سڑکوں پہ آپ جائیں, آپ کسی اچھی سی جو بس سروس ہے اس پہ بیٹھ کے کریں, آپ کا کلیجہ جو ہے ایسے دھکتا رہے گا. جس طریقے سے وہاں پہ ڈرائیونگ ہوتی ہے, میں کئی دفعہ کار پہ اپنی جا رہا ہوتا ہوں, پر وہ جو بڑی بڑی گاڑیاں جو ہیں, جو بڑی بس سروسز ہیں, میں نام کسی کا نہیں لیتا, جو موٹر وے سے ہٹ کے جن سڑکوں پہ ہوتے ہیں, خدا وہ دل کرتا ہے کہ آدمی کان پہ ہاتھ لگا. ایک مطلب تو یہ ہوا ایاز صاحب کہ اگر آپ موٹر وے پہ اس قسم کے قوانین کا لاگو کر سکتے ہیں تو آپ باقی روڈز پہ بھی کر سکتے ہیں. آپ نہیں کر سکتے. وہ تو دیکھیے جیسے آپ وہ ایک اسپیشل آپ نے حالات بنائے ہوئے موٹر وے پہ, وہ اتنی لمبی ہے, اس پہ نہ باہر سے کوئی چیز آ سکتی ہے کیونکہ آپ نے وہ دونوں طرف وہ بنائے ہوئے ہیں, بیریئر بنایا ہوا ہے. وہاں پہ پولیس بھی ہے, ان کے پاس گاڑیاں بھی ہیں, وہ سب کچھ کرتے ہیں, لینز بھی ہے. واحد وہ سڑک ہے جس میں لینز کی پابندی کی جاتی ہے. موٹر وے سے آپ باہر نکلیں تو وہ بالکل دنیا ہی اور ہے, وہ وہاں پہ ماحول ہی اور ہے, وہاں ڈرائیونگ کا انداز ہی اور وہ ہو جاتا ہے. جب ڈاکٹر صاحب آپ بڑے شہروں کے بیچ میں اسلام آباد, پنڈی, لاہور, کراچی میں آپ ٹریفک کنٹرول نہیں کر سکتے, تو جو ہائی ویز ہیں موٹر وے کے علاوہ ان پہ آپ کیسے کنٹرول ایاز صاحب, جو 4 بڑی وجوہات ہیں پاکستان میں بھی اور دنیا میں جن کی وجہ سے ہلاکتیں ہوتی ہیں, وہ پہلی تو ہے سپیڈنگ, کہ لوگ تیز گاڑی بہت چلاتے ہیں. دوسری وجہ ہے کہ موٹر سائیکلز ہیلمٹ نہیں پہنتے, یہ دوسری سب سے بڑی وجہ ہے جان ضائع ہونے میں. اور تیسری وجہ ہے سیٹ بیلٹس. اب ہمارے ہاں اسلام آباد میں تو سیٹ بیلٹس انہوں نے کمپلسری کر رکھی ہیں اور وہ قانون انفورس بھی بڑا زبردست ہو رہا ہے, لیکن شاید لاہور میں بھی ہیں, موٹر ویز کے اوپر ہیں, لیکن باقی بڑے شہروں میں, کراچی میں شاید نہیں ہیں یہ سیٹ بیلٹ. اور چوتھی بڑی وجہ ہے کہ بچے جو ہیں, کم عمر بچے, ان کو آپ بچوں کی سیٹ پہ نہیں بیٹھاتے,
تو یہ 4 سب سے بڑی وجوہات ہیں کہ 1,30,000 پاکستانی جانیں ضائع ہو جاتی ہیں پچھلے 10 سالوں میں روڈ ایکسیڈنٹس کی بنا پر. بہت ساری چیزوں میں ریگولیشن جو ہونی چاہیے وہ نہیں ہے، اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ قانون کا گرفت اس پہ نہیں جاتا. ایک زمانے میں جو ہے آپ ٹیکسی پہ بیٹھتے تھے تو آٹومیٹکلی وہ ٹیکسی کا میٹر جو ہے گھمایا جاتا تھا. یہ اب وہ انگریز کے اثرات تھے جو ابھی تک زائل نہیں ہو سکے تھے. ایک زمانہ تھا جب بائیسیکل جو ہے اس پہ اگر لائٹ نہیں ہے تو آپ کا چلان ہوتا تھا. ایک زمانہ ہے جب ٹانگے پہ آپ کو لائٹیں اور وہ گھنٹی جو ہے ہونا وہاں پہ لازمی تھا. اب بدتدریج ہم نے دیکھا کہ یہ چیزیں جو ہیں ہٹتی گئیں. بسیں کہیں رکتی ہیں وہ سڑک کے درمیان میں رکیں گی اور پیسنجرز کو نیچے کریں گی اور اوپر کریں گی. یہ ساری جو چیزیں ہیں جو ایک نارمل ایک معاشرے میں جن قوانین کی پابندی ہوتی ہے وہ نہیں ہے. ایاز صاحب، ذوالفقار چیمہ صاحب کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارا ان سے ان کا کہنا یہ تھا، ان کو میں نے کہیں پڑھا ان کا کچھ لکھا ہوا کہ 80% ہلاکتیں جو ہیں وہ ڈرائیور کی غلطی کی وجہ سے ہوتی ہیں اور 20% ہلاکتیں جو ہیں وہ گاڑیوں میں فنی خرابی کی وجہ سے ہوتی ہیں. اب معاملہ یہ ہوا کہ 80% جو ڈرائیورز کی وجہ، ڈرائیور کی غلطی کی وجہ سے ہوتی ہیں، یہاں پہ کوئی اسٹینڈرڈائز لائسنسنگ پروسیجر نہیں ہے. یعنی کہ اسلام آباد میں تو واقعی سخت ہے لائسنس لینا. بہت سارے اسلام آباد کے ڈرائیورز جو ہیں وہ مردان چلے جاتے ہیں، چارسدہ چلے جاتے ہیں اور وہاں سے اپنا لائسنس لے آتے ہیں، وہاں پہ ان کے اوپر اتنی اسٹینڈرڈائزیشن نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ فٹنس سرٹیفکیٹ آف یور وہیکل، جو فٹنس سرٹیفکیٹ ہے آپ کی گاڑی کا، اگر گاڑی میں فنی خرابی ہے، 1,30,000 ہلاکتیں ہو چکی ہیں اور 20% ہلاکتیں اس وجہ سے ہوئی ہیں کہ آپ کی گاڑی میں فنی خرابی ہے. سرٹیفکیٹ آف فٹنس جو ہیں وہ بکتے ہیں. تو وہ آپ کی بات جو کہ ریاست اپنی ریٹ انفورس نہیں کر رہی، آپ کو لائسنسنگ سٹینڈرڈائز ہونی چاہیے پورے ملک میں اور وہ سخت ہونی چاہیے. لائسنسنگ سخت ہونی چاہیے. دیکھیے ڈاکٹر صاحب، بہت سارے آج کل جو ہیں گاڑیاں بھی، موٹر سائیکلز کی تعداد ایک دم جو ہے بڑھ چکی ہے اور وہ سڑکوں پہ موٹر سائیکلز جو ہیں اس طریقے سے چلتے ہیں کہ وہ اب سب سے بڑا ٹریفک ہیزرڈ موٹر سائیکلز ہو گیا ہے. شہروں میں سب سے زیادہ وہ جو کنگچی رکشا ہے وہ کیسے آیا پتہ نہیں، ایک دم آیا اور ایسے پھیل گیا. اگر کوئی ایکسپینشن، کوئی سکسیس سٹوری پاکستان میں ہے تو وہ کنگچی رکشا کی ہے، لیکن لائسنسنگ ان کی کوئی نہیں ہے. آپ کو کوئی نہیں پتا کہ وہ رجسٹریشن ہوئی ہے نہیں ہوئی، جو وہاں پہ بیٹھا ہے اس کے پاس لائسنس ہے نہیں ہے. ان چیزوں پہ بالکل دھیان دینا چاہیے. ہمیں جوائن کر لیا ذوالفقار احمد چیمہ صاحب نے، اور وہ ایکس آئی جی ہیں نیشنل ہائی وے اور موٹر وے. ان سے بات کر لیتے ہیں. جی ذوالفقار چیمہ صاحب، ویلکم ٹو دا شو. ہم دیکھتے ہیں آئے دن بہت سارے اموات حادثات کے دوران، جیسے ڈاکٹر صاحب نے بہت ایک لمبی اسٹیٹسٹکس بتائیں کہ کتنی اموات ہوتی ہیں روڈ ایکسیڈنٹس کی وجہ سے. تو کیا جس طرح موٹر وے پہ ایک سسٹم، باقاعدہ سسٹم ہے اس چیک اینڈ بیلنس کا، کیا عام شہروں میں یہ امپلیمنٹ نہیں کیا جا سکتا؟ جی، آپ نے مجھ سے پوچھا کہ ہر سال کتنی اموات ہوتی ہیں. دیکھیں، انفارچونیٹلی روڈ سیفٹی ہمارے لیے کوئی امپورٹنٹ موضوع ہی نہیں ہے، امپورٹنٹ سبجیکٹ نہیں ہے. دنیا بھر میں اس پہ بہت زیادہ توجہ دی جاتی ہے، اور ہمارے ہاں دیکھیں ٹیررزم میں اگر ایک سال میں فرض کیا کہ 4 یا 5 ہزار ہلاکتیں ہوئیں، تو روڈ ایکسیڈنٹس میں اس سے 4 گنا زیادہ ہلاکتیں ہوتی، 4 گنا زیادہ. اگر وہاں 10,000 ہیں اور 10 سالوں میں فرض کیا ہم کلیم کرتے ہیں 40,000 یا 50,000، تو اس میں ایک سال میں تقریباً 15,000 ہلاکتیں ہوتی ہیں روڈ ایکسیڈنٹس میں، جو ایک رف ایسٹیمیٹ ہے. 50,000 سے زیادہ زخمی ہوتے ہیں. مگر چیمہ صاحب، وجہ بتا دیجیے کہ کیوں ہوتی ہیں یہ ہلاکتیں اور اتنی تعداد میں زخمی لوگ؟ جی، یہ ان کی بنیادی وجوہات کیا ہیں کہ اتنے لوگ جہاں بھاگ ہو جاتے ہیں اور اتنے لوگ زخمی ہو جاتے ہیں؟ دیکھیں، بنیادی وجوہات جو ہیں وہ بہت ہیں، مگر سب سے بنیادی وجہ یہ ہے کہ پبلک سیکٹر میں بھی اس پر توجہ نہیں ہے، پرائیویٹ میں بھی نہیں ہے، نہ گورنمنٹ کی پوری توجہ، نہ ہماری، نہ میڈیا کی. کوئی بھی اپنا رول صحیح پلے نہیں کر رہا. میں جب وہاں تھا تو ہر چینل کو کہا، ہر امپورٹنٹ صحافی کو کہا کہ جی اس پہ کوئی ایک ہی کو ڈسکشن کر دیں.
اور انہوں نے کہا جی ریٹنگ ہے اور ہم تو کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. چیمہ صاحب ہم تو آپ کے کہنے کے بغیر کر رہے ہیں, تیار نہیں ہے. ہم نے تو آپ کے کہنے کے بغیر کر دی. اچھا مجھے بتائیے, نیشنل روڈ سیفٹی سیکریٹریٹ ایک ادارہ کہلاتا ہے, وہ کیا ایگزسٹ کرتا ہے, اس کے پاس کوئی فنڈنگ ہے, وہ کیا کام کیا کرتا ہے؟ نہیں دیکھیں, بات یہ ہے, اصل بات کی طرف آئیں کہ جی ایک آپ کے پاس پورے ملک کے لیے پاس سامنے ایک رول ماڈل ہے موٹر وے پولیس نے ایک دکھا دیا کہ جی یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں رول آف لا بالکل اسٹیبلش ہوگا. جو بھی قانون کی خلاف ورزی کرے گا اس کو ہی ول بی ڈیلٹ ان اکارڈنس ود لا. اس میں منسٹروں کے بھی چالان ہوتے ہیں, ججز کے بھی, جنرلز کے بھی, آئی جیز کے بھی. مجھے اپنا خود بھی فائن ہوا. 1 کلومیٹر پر آور بھی اگر آپ زیادہ کریں گے تو وہ آپ کو روکیں گے. ایٹ دی سیم ٹائم دے آر ایکسٹریملی کٹیس, دے آر ویری ہیلپ فل آلسو. ان کے خلاف کرپشن کی بھی کمپلینٹ نہیں ہے, بدتمیزی کی بھی نہیں ہے. وہ ماڈل کیوں ریپلیکیٹ نہیں کیا جاتا؟ ہر ضلع میں ہونا چاہیے. اور وہ اسٹڈی کیا جائے کہ بھائی ان کے ڈیوٹی آز مقرر ہیں ایک ریزنیبل لائف کے لیے, جو چیزیں ضروری ہوتی ہیں. مہینے میں 4 چھٹیاں ہیں, 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے, ہر جگہ وہ ہونا چاہیے. اور وہ ڈٹرمنیشن پولیس افسروں کو شو کرنا چاہیے. ہر ضلع میں وہ ہو سکتا ہے, کچھ بھی امپاسبل نہیں ہے. چیمہ صاحب یہ فرمائیے کہ جو آپ کے پاس پولیس فورس ہے وہ آپ نے الگ سے ریکروٹ کی ہے, الگ سے ٹرین کی ہے, یا وہ کسی پرانی پولیس ادارے سے ہی آپ نے اٹھا کے اپنے پاس لے کے آئے؟ دیکھیں انیشلی جب موٹر وے پولیس, اب تو ظاہر ہے ریکروٹمنٹ ہوتی ہے اس کی باقاعدہ علیحدہ فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے ذریعے بھی ہوتی ہے, نیچے بھی ہوتی ہے, اور پیورلی آن میرٹ. مگر انیشلی جب وہ بنی تھی, انیشلی تو ادھر ادھر مختلف صوبوں سے لی گئی تھی, لیکن ظاہر ہے کہ ان کو کچھ انسینٹیوز دیے گئے. انسینٹیوز کیا دیے گئے؟ ان کو تنخواہ ڈبل کر دی گئی, ان کے ڈیوٹی آرز ریشنلائز کیے گئے, ریزنیبل بنا دیے گئے, جو ضروری ہیں. آفٹر آل ایک انسان کو ضروری ہے کہ کچھ ایسا ٹائم ہو, اس کو فرصت ملے, چھٹی ملے, فیملی کے ساتھ گزار سکے. چیمہ صاحب اس ساری چیزیں کرنے کے لیے 2 چیزیں تو ضروری ہیں نا. ایک ہے ریسورسز دینے پڑیں گے, ایک یہ ہے کہ حکومتوں کی, تمام حکومتوں کی پرائیورٹی ہو. آپ سمجھتے ہیں جیسے آپ نے بھی کہا پہلے کی پرائیورٹی تو یہ ہے ہی کوئی نہیں کسی کی. بالکل نہیں ہے. لیکن چیمہ صاحب ایک نیشنل روڈ سیفٹی سیکریٹریٹ کے اندر ایک سیفٹی فنڈ بنانے کی تجویز شاید آپ نے دی تھی, یا میں نے پڑھی ہے کہیں, اس فنڈ میں کچھ پیسے ایگزسٹ کرتے ہیں؟ نہیں جی, دیکھیں فنڈوں کی کوئی کمی نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں, فنڈوں کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. جب میں آئی جی تھا, یہ موٹر وے پولیس کا ہم نے گورنمنٹ سے سینکشن لی, اور ہم نے کہا کہ جی بہت پرانی گاڑیاں ہو چکی ہیں, اب گاڑی رک جاتی ہے. تو انہوں نے کہا کہ فنڈز, ہم نے کہا ہم اپنے فنڈ سے لے لیں گے. اپنے فنڈ سے ہم نے سارا فلیٹ چینج کر دیا, اوور آل کر دیا. فنڈوں کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. یہ جو ہے چیمہ صاحب, ہمارے پاس کوئی روڈ سیفٹی پالیسی ایز سچ بنی ہوئی ہے, فارمل قسم کی, ڈاکیومنٹڈ؟ یہ بالکل روڈ سیفٹی پالیسی ہے, سب کچھ ہے. دیکھیں اگر کچھ کمی ہے تو نیک نیتی کی کمی ہے, ویل کی کمی ہے, ڈٹرمنیشن کی کمی ہے. آپ کہہ رہے ہیں سیاسی نیت نہیں ہے, فنڈز اویلیبل ہیں. نہیں, یہ کیا بات ہوئی جی؟ سیاسی نیت ہماری اپنی بھی نیت نہیں ہے. انفورسز بھی بددیانت ہیں. کہاں کس لیول پہ نیت ہے؟ کون رول اپنا پلے کر رہا ہے؟ کیا میڈیا اپنا پلے کر رہا ہے جی؟ میڈیا کی ہم ترلے کر کے کہ یار پبلک اویئرنیس کے لیے ضروری ہے, کوئی ایک ہی چھوٹا سا پروگرام کر دیں. کوئی تیار نہیں ہوا کہ جی ہمارے لیے اس کی ریٹنگ نہیں ہے, یہ اتنا اٹریکٹیو پروگرام نہیں ہوگا. بہت شکریہ ذوالفقار احمد. چیمہ صاحب آپ کا بالکل صحیح کہا انہوں نے, شاید نیت کا فقدان ہے, چاہے وہ ہم معاشرے میں ہم لوگوں کی جانب سے دیکھا جائے یا حکومت کی جانب سے دیکھا جائے. ناظرین یہاں پہ بریک لیں گے, اور جب بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ ورلڈ بینک کے جو صدر ہیں انہوں نے پاکستان کا دورہ کیا ہے. یہ دورہ کتنی اہمیت رکھتا ہے, اس پہ بات کریں گے آفٹر شارٹ کمرشل بریک. ویلکم بیک ناظرین, اور بات کریں گے ڈاکٹر صاحب, ہم بات کر رہے ہیں کہ ورلڈ بینک کے جو صدر ہیں ان کی پاکستان آمد ہوئی ہے, تو کیا ان کا کیوں دورہ کر رہے ہیں؟ بیسیکلی اس دورے کا مقصد ہے کیا؟ 4 باتیں وہ کہہ رہے ہیں. پہلی بات تو وہ کہہ رہے ہیں کہ نجی سیکٹر کو آپ پروموٹ کریں بجائے پبلک سیکٹر میں اتنی انویسٹمنٹ کرنے کی. دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ توانائی کے سیکٹر میں جب تک اصلاحات نہیں لے کے آئیں گے تو اس وقت تک کچھ بننے والا نہیں ہے. اور 2 باتیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ صحت اور تعلیم,
یعنی کہ آپ انفراسٹرکچر تو بنا رہے ہیں لیکن جو ہیومن انفراسٹرکچر، جو ہیومن کیپٹل آپ نے انسانی اثاثہ جات پیدا کرنے ہیں اس کے اوپر بھی غور کریں اور ان کے اوپر بھی پیسے خرچیں۔ ایاز صاحب، یہ ڈاکٹر جم جو ابھی نئے پریزیڈنٹ آئے ہیں 3 سال سے ہیں، انہوں نے ورلڈ بینک کا اندرونی ڈھانچہ جو ہے وہ بدل کے رکھ دیا ہے۔ ایک زمانے میں ہر کوئی ورلڈ بینک کی طرف دیکھتا تھا کہ وہ فائنینسنگ کرے گا، ہمیں لون دے گا، اب وہ لون ان کی 3rd پرائیورٹی چلی گئی ہے۔ ان کی پہلی پرائیورٹی پہ وہ کہتے ہیں نالج اینڈ سولوشنز، کہ اگر آپ کو کسی قسم کا پرابلم آ رہا ہے، جیسے خیبر پختونخوا میں آپ نے ایک ڈیزائن کرنا تھا احتساب کمیشن، تو آپ ورلڈ بینک سے اگر رجوع کریں تو ان کی یہ تقریباً فری سروسز ہیں۔ اب 71 سال کا ڈیٹا بینک ہے ان کے پاس، ساری دنیا کا ان کے پاس تجربہ ہے، تو اور یہ اپنا وہ ڈیٹا بینک جو ہے آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ تو ان کی اب پہلی پرائیورٹی آ گئی ہے نالج اینڈ سولوشنز، کہ آپ کو کوئی پرابلم آ رہا ہے، کسی وزارت کے اندر پرابلم آ رہا ہے تو آپ ہم سے رجوع کریں اور ہم آپ کی مدد کریں گے۔ اور دوسرا ان کی جو پرائیورٹی آ گئی ہے ترجیح میں سے، وہ ہے کنویننگ پاور۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم 71 سال سے ہیں، پوری دنیا میں ہیں، بہت بڑا ادارہ ہے، اور اگر آپ ہمارے پاس کوئی پرابلم لے کے آتے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کو بھی اکٹھا کر سکتے ہیں، ہم ڈیفٹ کو بھی لا سکتے ہیں، ہم دنیا کے جتنے بھی ادارے ہیں ان کو لا کے آپ کے سامنے بٹھا سکتے ہیں اور پھر وہ آپ کا پرابلم سالو کر سکتے ہیں۔ اور تیسری ترجیح جو ہے 3rd پرائیورٹی میں اب فائنینسنگ آ گئی ہے، کہ اگر آپ کوئی پروجیکٹ میں فائنینسنگ لینا چاہیں تو آپ ان سے رجوع کر سکتے ہیں۔ صحیح، ہمیں ڈاکٹر اشفاق صاحب نے بھی جوائن کیا، اکانومسٹ ہیں، اس کے علاوہ نسٹ یونیورسٹی کے پرنسپل بھی ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ السلام علیکم اشفاق احمد صاحب، ویلکم ٹو دی شو۔ ہم یہ بات دیکھیں کہ ورلڈ بینک کے صدر کی پاکستان آمد ہے اور وہ ان کا کہنا یہ کہ پاکستان جو ہے دیوالیہ ہوتے ہوتے بچ گیا۔ یہ اسٹیٹمنٹ انہوں نے کیوں دی؟ کیسے پاکستان دیوالیہ ہونے جا رہا تھا اور وہ بچ بھی گیا؟ دیکھیں، بات انہوں نے بالکل صحیح کہی ہے کہ جب پچھلی جو حکومت تھی، اس حکومت کے جس وقت وہ جا رہے تھے الیکشن سے پہلے تو پاکستان کے جو ایکسٹرنل جو بیلنس آف پیمنٹ ہے اس کی حالت بہت خراب ہو چکی تھی۔ ہمارا ریزرو بہت تیزی سے گر رہا تھا اور آگے جو پیمنٹس ہمارے بڑے بڑے ڈیو تھے تو ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ ہم اپنی ڈیٹ سروسنگ کر سکتے تھے۔ تو اسی لیے پاکستان واز آن دی ورج آف ایکسٹرنل ڈیٹ پیمنٹ ڈیفالٹ۔ تو یہی وہ جو انہوں نے بات کی ہے وہ بالکل صحیح کی کہ ہم وہاں پہنچ چکے تھے۔ ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے، تھوڑی سی وضاحت کر دیجئے کہ ورلڈ بینک کے پریزیڈنٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بچ گئے ہیں اس دیوالیہ پن سے، آپ پچھلے کچھ ہفتوں سے مسلسل لکھ رہے ہیں کہ 3 سال کے اندر پاکستان کا جو ایکسٹرنل ڈیٹ ہے وہ 105 ارب ڈالر ہو جائے گا اور ہم اس قابل نہیں رہیں گے کہ اس کو سرو کر سکیں۔ تو آپ تو اس طرف نشاندہی کر رہے ہیں کہ شاید ہم بڑھ رہے ہیں دیوالیہ پن کی طرف۔ دیکھیں، میں تو ورلڈ بینک کے صدر نے جو بات کی ہے کہ پاکستان بچ گیا ہے، تو ان کے ذہن میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ وہی پیریڈ تھا کہ جب پاکستان اس قابل نہیں تھا کہ 22 اکتوبر نومبر جو ہے ہم بالکل ڈیفالٹ کرتے۔ میں 2013 کی بات کر رہا ہوں۔ تو یہ آئی ایم ایف کے پروگرام نے پاکستان کو بچایا، کیونکہ آئی ایم ایف کے پروگرام کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کو پیسے ملنے لگے۔ جب آئی ایم ایف کا پروگرام بحال ہو گیا تو ورلڈ بینک نے بھی پیسے دینے شروع کر دیے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے بھی پیسے دینے شروع کر دیے۔ تو وہ ایک فائنانسنگ کا جو ایشو تھا، جو ریزرو تیزی سے گر رہا تھا، اس میں تھوڑے سے سلو ڈاؤن ہو گیا۔ اس کے بعد حکومت وقت نے میسو اماؤنٹ میں بورنگ شروع کر دی، جس سے ان کو ایک ریزرو جو ہے وہ بڑھانے کا خط شروع ہو گیا۔ ریزرو ایک اچھی چیز ہے، لیکن جس طریقے سے ہم نے بورو کرنا شروع کیا ہے رائٹ اینڈ لیفٹ اینڈ سینٹر، اس سے یہ ہوا ہے کہ جو پرابلم آج آنا تھا ہمیں، وہ اب تھوڑا پوسٹ پون ہو گیا ہے، کیونکہ جو ہم نے آج رائٹ اینڈ لیفٹ بورو کیے ہیں، somebody has to repay this debt۔ تو آج کا جو پرابلم تھا وہ ہم نے اس کو پیچھے کی طرف لے گئے ہیں تاکہ آج میرا کام ہو جائے، 4-5 سال کے بعد جو بھی ہوگا یہاں پر وہ جانے گا اور ان کا کام جانے۔ ڈاکٹر صاحب، ورلڈ بینک والے صاحب، پریزیڈنٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان کے پاس اب ایک سنہری موقع ہے کہ ہم اپنی اکنامک گروتھ کو پک کر لیں۔ میرے خیال میں ورلڈ بینک کے پریزیڈنٹ کو یہ چاہیے کہ وہ آئی ایم ایف کو یہ بات بتا دے کہ پاکستان کو اب گروتھ کی ضرورت ہے، اسٹیبلائزیشن بہت ہو گئی ہے۔ یہ مشورہ پاکستان کو دینے کے بجائے یہ مشورہ اگر اپنے کلیگ آئی ایم ایف کو دے دیں، اپنے مینیجنگ ڈائریکٹر آئی ایم ایف کو دے دیں تو زیادہ مناسب ہوتا، کیونکہ پاکستان از فورسڈ
बाय द IMF कि ये स्टेबलाइजेशन फर्स्ट और ऑस्टेरिटी ये करता जाए। पिछले 8 साल से हम यही कर रहे हैं, जिसने पाकिस्तान की इकोनॉमी को सफोकेट कर दिया है। इकोनॉमिक ग्रोथ इज इन द रेंज ऑफ होवरिंग अराउंड इन द रेंज ऑफ 3.5 और 3.5% के दरमियान में, या 3.5 और 3.7 के दरमियान में ये मूव कर रहा है। डॉक्टर साहब, आप क्या प्रिस्क्रिप्शन देंगे, क्या करना चाहिए? बिल्कुल, ये मैं देता भी रहा हूं और अभी फिर मैं दे देता हूं। हर मेरे आर्टिकल में प्रिस्क्रिप्शन होता है। वी हैव टू नाउ स्ट्राइक ए बैलेंस बिटवीन ग्रोथ एंड स्टेबलाइजेशन। मैं ये नहीं कहता हूं कि हमें एक फिजिकली इररिस्पांसिबल स्टेट बन जाना चाहिए। आसान अल्फाज में स्पेसिफिकली बताइए ना कि क्या करना चाहिए। हाँ, देखें, अगर ये डेफिसिट, बजट डेफिसिट इसलिए बुरी चीज है कि हम उसका इस्तेमाल गलत कर रहे हैं। अगर हम डेफिसिट अगर थोड़ा ज्यादा है और उस डेफिसिट से हम ग्रोथ क्रिटिकल रिफॉर्म्स और ग्रोथ को बढ़ाने की तरफ पैसा खर्च करें, अपने एक्सपेंडिचर के डायरेक्शन को चेंज करें, ये बजाय इस किस्म के जो जिस तरीके से हम ये मेट्रो और इस पे जो पैसा खर्च कर रहे हैं, इसके बजाय अगर हम हेल्थ पे, एजुकेशन पे खर्च करें, अपने ह्यूमन कैपिटल को डेवलप करें, ये ग्रोथ क्रिटिकल रिफॉर्म्स है, इससे बढ़ेंगे। अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाएं, यानी कि वाटर है, बिजली है, गैस है, इसकी अवेलेबिलिटी को बढ़ाएं, पैसा इस तरफ खर्च करें। आप तरजीहात की बात कर रहे हैं कि हमें तरजीह देनी चाहिए सेहत और तालीम बजाय इसके कि मेट्रो बस बनाएं या उस किस्म के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स। सेहत, तालीम, स्किल डेवलपमेंट और क्रिटिकल जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, वाटर अवेलेबिलिटी है, गैस है, बिजली है, इसकी तरफ देने चाहिए। हम 200 बिलियन के एक प्रोजेक्ट जिससे शायद 1-1.5 लाख आदमी को बेनिफिट पहुंच रहा हो, उस पर हम पैसा लगा रहे हैं। ये हमारी टोटली एक डायरेक्शन लेस प्रायोरिटीज हैं ये। अच्छा, इस चीज पे आप अग्री कर रहे हैं कि हमारी इकोनॉमी स्टेबलाइज हो गई है, अब हमें ऐसी पॉलिसीज इख्तियार करनी चाहिए कि हम ग्रोथ की तरफ निकलें। स्टेबलाइजेशन इन ए सेंस कि हम अभी इस वक्त कोई ये नहीं कह रहा है कि पाकिस्तान कल डिफॉल्ट कर जाएगा। उस लिहाज से मैं ये कहता हूं कि ये थोड़ी सी जो ब्रीदिंग स्पेस हमें मिली है, स्टेबिलिटी बिकॉज ऑफ द IMF प्रोग्राम, पैसे आ गए हैं और हमने बोरो बेइंतहा कर लिया है। अगर हमने अपने डेट कैरिंग कैपेसिटी को बिल्ड नहीं किया, यानी कि अपने एक्सपोर्ट्स को नहीं बढ़ाया, तो ये आगे चलकर ये बर्डन इतना ज्यादा हो जाएगा, क्योंकि मेरे कैलकुलेशन के मुताबिक बाय 2019-20 पाकिस्तान का एक्सटर्नल डेट एंड लायबिलिटीज $105 बिलियन के करीब होगा, जो 370% है हमारे एक्सपोर्ट्स के। तो डॉक्टर साहब, ये क्रेडिट तो फिर PMLN गवर्नमेंट को दे देना कि स्टेबलाइज किया है उसने इकोनॉमी को। IMF के प्रोग्राम के मैं तो कह रहा हूं, ये तो हम उस जमाने में भी कहते थे कि जी आप IMF के पास जाएं, ताकि ये कम से कम ये जो एक खतरा लटका हुआ है कि कल हम डिफॉल्ट करने वाले हैं, इससे तो हम बच जाएंगे। तो क्योंकि जिस जमाने में ये बातें हो रही थी डिफॉल्ट की, पाकिस्तान IMF के प्रोग्राम में नहीं था। IMF का प्रोग्राम मई 2010 में सस्पेंड हो गया था। सही, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका मैं ज्वाइन करने का। डॉक्टर साहब, ये तो अच्छी खबर है, आज सब कुछ अच्छी खबर डॉक्टर इशफाक साहब के जुबान से भी निकली है। उनका कहना ये है कि एक कश्ती थी जो डूब रही थी शायद, या उसमें छेद हुए थे, अब वो छेद भर दिए गए हैं, अब वो डूब नहीं रही, अब हमें जरूरत है कि हम अपनी सिमत पकड़ें। पर इस पे तो इत्तफाक राय मुल्क में पैदा हो चुका है कि कोई डिफ़ॉल्ट का नहीं है, तो स्टेबलाइज हो चुकी है, लेकिन इसका कोई डायरेक्शन, जो वो भी कह रहे थे, मेरे ख्याल हम भी इस बात पे यकीन रखते हैं कि डायरेक्शन जो है वो सेट होनी चाहिए। और ये जो बड़े बड़े जो प्रोजेक्ट्स हैं, पता नहीं इससे वो क्या सियासी फ़ायदा उठाना चाहते हैं। जो कुछ आपके पास पैसा है, लिमिटेड पैसा है, महदूद पैसा है, वो आप 1-2 प्रोजेक्ट्स में झोंक रहे हैं सिर्फ ये दिखाने के लिए कि देखें हमने ये कर लिया है। इसमें कोई तब्दीली आनी चाहिए, लेकिन तब्दीली नहीं आ रही। सब इनविजिबल होते हैं जो लोन्स आप लेते हैं, जो आप डेट लेते हैं, और ये प्रोजेक्ट्स विजिबल। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम का वक्त डेफिनेटली ख़त्म हो गया। अगर वर्ल्ड बैंक के सदर को ये बात पता है कि अब हमें ज़रूरत है तालीम पे खर्च करने की, सेहत पे खर्च करने की, तो यकीनन हमारी हुकूमत को भी पता होगा। नाज़रीन, हमें इजाज़त दीजिए, कल फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।